बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर नादिर अली भट्टी और आप देख रहे हैं डॉक्टर भट्टी हेल्थ केयर। आज के मौजू नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत है। आज का मौजू भी इंटरेस्टिंग मौजू है। बड़ा हार्ट इशू होता है हमारे लिए। थोड़ा मेरी तबीयत ऐसी नहीं है कि मैं इसका नाम लूँ। समझ गए होंगे ये सेक्स के मतलब वीडियो मैंने बनाई है, काफ़ी फरमाइश थी। तो हार्ट इशू होता है हमारे लिए। एनीवे अब देखते हैं। आज का जो मैं नुस्खा शेयर करने जा रहा हूँ वो है डामिया गिरा। ये मेरी क्लिनिक पे काफ़ी चलने वाला नुस्खा है, काफ़ी तजर्बे में आया हुआ है। इसमें मेरी अपनी रिसर्च भी शामिल है। तो वही बात कहूँगा कि मैं अपने क्लिनिक के बिज़नेस सीक्रेट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो इसका मैंने नाम डामिया गिरा ही दिया था क्योंकि इसमें होम्योपैथिक मशहूर होम्योपैथिक मेडिसन डामिया गिरा इस्तेमाल हो रही है। तो होम्योपैथिक मेडिसन फॉर एरेक्टाइल डिस्फंक्शन एंड प्रीमेच्योर एजुकेशन। एरेक्टाइल डिस्फंक्शन नफ़ की सख्ती को कहते हैं। कुछ वजूहात की बिना पे, कुछ बीमारी की बिना पे, या बचपन की गलत कारियों की वजह से मैं ज़्यादा खुल के बात नहीं कर सकूँगा। मेरी अपनी फितरत ऐसी है कि मैं ज़्यादा खुल के बात नहीं करता, आप लोग समझ गए होंगे। तो एरेक्टाइल डिस्फंक्शन नफ़ की सख्ती में कमी आ जाती है या मखसूस वक्त पे इसमें सख्ती नहीं आती, तो इसको अंग्रेज़ी में एरेक्टाइल डिस्फंक्शन कहते हैं। प्री मैच्योर एजुकेशन जल्दी डिस्चार्ज होने को कहते हैं। मतलब जो नॉर्मल टाइमिंग होती है, हसासियत बढ़ जाने की वजह से आदमी जल्दी डिस्चार्ज हो जाता है, जिसमें वो खुद भी लज़्ज़त नहीं हासिल कर पाता और ज़ाहिर है अपने पार्टनर को भी सेटिस्फाई नहीं कर पाता। तो ये इस पर अगर बात करेंगे तो ये वीडियो फिर लंबी हो जाएगी। तो मेरे ख्याल में आप इसको अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अगर कोई बात समझ में ना आए तो कमेंट्स में पूछ लिया करें। डॉक्टर नादिर अली भट्टी एमडी मैंने की हुई है अल्टरनेटिव मेडिसिन में। DHMS पाकिस्तान से मैंने की है डिप्लोमा इन होम्योपैथिक मेडिसिन सिस्टम में। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं क्वालिफाइड और रजिस्टर्ड डॉक्टर हूँ। इंग्रेडिएंट, अब इस नुस्खे की जो इंग्रेडिएंट है आप काइंडली इसको नोट करते जाएं, लिखते जाएं। ये आम मेडिसिन आपको होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगी, कहीं से भी मिल जाए। पाकिस्तानी लें या जर्मनी की लें, बाहर की लें, ये आप पर डिपेंड करेगा। कि जर्मनी की आपको तकरीबन 5 गुना महंगी मिलेंगी। यूँ कहेंगे अगर पाकिस्तानी मेडिसिन 60-70 रुपए की आपको मिल रही है तो वो 350 के लगभग आपको मिलेगी। तो डिपेंड करेगा आपके ऊपर, आप जो भी अफोर्ड कर सकते हैं तो वो लें। अगर ये नुस्खे बनाने में आपको तकलीफ़ होती है तो आप मुझसे भी मंगवा सकते हैं। मेरा कॉन्टेक्ट नंबर भी आ रहा है इसमें। तो ये मेरी दवाइयाँ मेडिसिन बनी हुई होती हैं और मैं ऑनलाइन कंसल्टेशन भी प्रोवाइड करता हूँ। सिर्फ 500 रुपये कंसल्टेशन फ़ीस है। बाकायदे केस टेकिंग फ़ोन पे सारा केस लिया जाता है, ज़िम्मेदारी के साथ आपका केस रजिस्टर किया जाता है आइंदा रेफरेंस के लिए। और बाकायदे आपको SMS के थ्रू नुस्खा प्रिस्क्राइब किया जाता है। और आम हमारे होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से दवाइयाँ आपको आम मिल जाती हैं। होम्योपैथिक स्टोर अल्हम्दुलिल्लाह पूरे मुल्क में हैं। और कुछ केस ऐसे होते हैं जिसमें मुझे अपनी दवाई देनी पड़ती है, तो आप ऑनलाइन कंसल्टेशन भी ले सकते हैं। तो इसकी पहली दवाई है अल्फाल्फा, मशहूर होम्योपैथिक दवाई है ये। अल्फाल्फा क्यू का मतलब है, आप ये ज़रूर लिख लें कि इसमें पोटेंसियाँ होती हैं। क्यू होती है 0 पोटेंसी भी इसको कहते हैं हम। और इसके आगे जो है 30 होती है, 3x होती है, 200 होती है।
مطلب یہ اس کی ٹرم ہے، آپ ضرور اس کو نوٹ کیا کریں. کہیں پہ میں اگر آگے کسی نسخے میں 30 لکھ رہا ہوں تو آپ 30 میں ہی لیں گے. اور آگے جو لکھا ہے 10 ml یہ اس کی کوانٹٹی ہے، مطلب آپ نے 10 ml یہ لینی ہے. تو تمام دوائیاں ہم وزن یا بھلے وہ شیشی، اگر آپ کو میرے خیال میں چھوٹی شیشی جو ہوتی ہے 20 ml کی بھی ہوتی ہے، 30 ml کی بھی ہوتی ہے. تو یہ آپ نے دیکھنا ہے کہ کون سی شیشی آپ کو ملی ہے، باٹل کون سی ملی ہے، 30 ml ہے یا 20 ml ہے. تو یہ دوائیاں ہم وزن لینی ہیں. تو یہ آپ دیکھ لیے، اگر آپ مثال کے طور پہ کوئی 30 ml میں مل رہی ہے، کوئی 20 ml میں مل رہی ہے. جو 20 ml میں آپ کی دوائی ہے وہ کسی برتن میں اتار کے، شیشے کے برتن، شیشے کا گلاس ہی ہونا چاہیے، تو اس میں آپ نے وہ اتار لینی ہے. دوسری دوائی جو 30 ml ہے، ظاہر ہے 20 ml کی باٹل تو خالی وہی ہوگی آپ کے پاس، آپ اس پہ ڈال کے تو اس طرح آپ ہم وزن لے سکتے ہیں. تو یہ میں تھوڑی سی ٹپس دے رہا ہوں آپ کو کس طرح آپ نے یہ بنانی ہے. بالکل ایزی ہے بنانا اس کا. دوسری دوائی یہ ہے، اس میں اوینا سٹائیوا کیو میں ہے، وہ بھی اگین یہ ساری دوائیاں کیو میں ہیں، کوئی بھی 30 یا 200 میں نہیں ہے. تیسری دوائی ہے اشواگندھا، یہ اسگندھ ہے. تو حکمت میں طبی دوائی کے طور پہ اسگندھ، اور ہماری پاکستان انڈیا میں عام جام یہاں سے ملتا ہے. افغان ناگوری جو ہے مشہور ہے، لیکن ظاہر ہے یہ آپ کو ہومیوپیتھک مدر ٹنکچر لینا ہے. مدر کیو جو ہوتا ہے اس کو ہم مدر ٹنکچر بھی کہتے ہیں. تو وہ اس میں کوئی ایشو نہیں ہے، اچھی کمپنی کا لے لیں. مسعود ہے، بی ایم ہے، کینٹ ہے، یہ ساری ہماری الحمدللہ پاکستان کی جو بھی کمپنیاں ہیں میں ان سے سیٹیفائی ہوں، اچھی دوائیاں بنا رہی ہیں. اور یہ جس پہ میں نے نام رکھا ہے یہ ڈامیانہ مشہور، یہ بھی مشہور دوائی ہے. یہ بھی آپ نے ہم وزن لینی ہے کیو میں، اور 10 ml ہے. ٹیریبلس ٹیریٹس، یہ بھی ہماری لوکل دوائی ہے. اس کو بکھڑا بھی کہتے ہیں، گوکھرو بھی کہتے ہیں اس کو. اور اس کے لیے میں تعریف اس کی یہ کہ یہ باڈی بلڈر استعمال کرتے ہیں اس کو. بڑی اچھی دوائی ہے، آپ اس کو انٹرنیٹ پہ سرچ کریں اور اس کو پڑھیں. تمام دواؤں کو آپ پڑھ سکتے ہیں، تو آپ کو اس کے بارے میں اور بھی نالج ہو جائے گی. اور فائنل دوائی ہے زنجبر آفیشل. زنجبر جو ہماری ادرک کی دوائی ہے، لوکل ہے، یہ بھی ادرک کی دوائی یہ آپ نے لینی ہے. اب یہ آپ کی 6 دوائیاں ہو گئی، 6 دوائیاں آپ نے ہم وزن لینی ہے. 10 ml اگر آپ لے رہے ہیں تو یہ آپ کے پاس 60 ml ہو جائے گی. اور اگر آپ 20 ml لے رہے ہیں تو 120 ml ہو جائے گی. تو یہ میرے خیال میں کافی ہو جائے گی، تقریباً 3 مہینے آرام سے آپ کی چل جائے گی یہ دوائی. اس کے ساتھ میں جو پرسکرائب کرتا ہوں، تھوڑا غیر ہومیوپیتھی پیشنٹ کا علاج کرتی ہے، مطلب مریض کا علاج کرتی ہے، مرض کا علاج نہیں کرتی. تو جب پیشنٹ ہمارے پاس آتا ہے تو اس کی کنڈیشن کے ساتھ اس کی طبیعت، اس کا جو کیس ٹیکنگ ہوتی ہے، اس کی مطلب لمبا ایک پروسیس ہوتا ہے ہومیوپیتھی کا، اس کو ہم کلاسیکل ہومیوپیتھی کہتے ہیں. لیکن یہ جو نسخے میں آپ کو شیئر کر رہا ہوں یہ عام نسخے ہیں، بالکل بے ضرر نسخے ہیں، نقصان کرنے والے بالکل بھی نہیں ہیں. آپ بے ضرر بے خطر ہو کے اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اب ان تمام دواؤں کو مکس کر لینا ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا شیشے کا گلاس لے کے آپ نے مکس کرنا ہے، اور شیشے کی باٹل ہی لینی ہے. آپ نے پلاسٹک کی باٹل بھی صحیح ہے، اس کو اگر کوئی آپ کے پاس نہیں ہے تو نہیں لیں. اگر نہیں ہے تو کسی میڈیسن کی اگر آپ کے پاس خالی پڑی ہوئی ہے، اس کو اچھی طرح دھو کے خشک کرنے کے بعد اس میں آپ یہ اسٹور کر سکتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. اس کا ڈوزیج کیا ہوگا؟ 20 ڈراپ آدھے کپ پانی میں دن میں 3 مرتبہ کھانا کھانے کے بعد. آپ نے کھانا کھانے کے تقریباً 15 منٹ بعد آپ لے سکتے ہیں اس کو. یہ تقریباً 3 مہینے کا کورس آپ کے پاس بن جائے گا، 1.5 مہینے کا بن جائے گا. تو آپ اس کو 1.5 مہینہ چلائیں. اچھی دوائی ہے، اور سر سے لے کے پاؤں تک آپ کے جو بھی ہیں آپ مجھے اس کا استعمال کر کے آپ خود ہی مجھے بتائیں گے کہ اس میں کیا فائدے آپ کو ملے ہیں. یہ یوں کہیں کہ میں اپنے بزنس سیکرٹ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اچھا، اس کے ساتھ ایک دوائی سیلینیم ہے 3X میں. یہ لوکلی مشکل سے ملتی ہے، اگر آپ کے پاس اچھے اسٹور پہ بہرحال مل جائے گی لوکل بھی.
ये आप सेलेनियम नोट कर लें आप इसको 3x में, ये अब ये देखें मैंने ये 3x में लिखा है, वो क्यू में लिखा हुआ था। सेलेनियम लेनी है आपने 3x में। ये उसी दवाई के साथ एक टैबलेट आपने चूस लेनी है, फीकी होगी कोई कड़वी वगैरह दवाई नहीं होती है, तो इसको आपने चूसना है, निगलना नहीं है, पानी के साथ इसको चूसना है। मतलब वो 20 ड्रॉप आपने पानी के साथ ले लिए, उसके ऊपर ही आपने ये दवाई भी साथ में ले लेनी है। तो ये आप इसका इस्तेमाल करने के बाद ही मुझे बताएंगे कि क्या चीज़ मैंने आपके साथ शेयर की है। तो इसका पहली जो मैंने वीडियो बनाई थी वो तिल्ले के ऊपर थी, तो वो अगर किसी में ख़राबी कुछ ज़्यादा है तो वो तिल्ले को भी इस्तेमाल कर सकता है, वो भी वीडियो आप देखें। दोनों को एक साथ दोनों नुस्खे एक साथ चला सकते हैं। वो लगाने के लिए लोकली अप्लाई करने के लिए तिल्ला, अब बेज़र तिल्ला मैंने बिल्कुल आपके साथ शेयर किया है सॉरी उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसके साथ। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसको शेयर करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, हौसला अफजाई करें। इस तरह की वीडियो आपको देते रहेंगे, टाइम निकाल के आपको दे रहे हैं, नुस्खे दे रहे हैं अच्छे। आपका भी फ़र्ज़ बनता है कि हमारी हौसला अफजाई करें। ओके, तो वीडियो 11 मिनट की हो गई है। अगली वीडियो तक के लिए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।